को पेपर करना सबने किए? नहीं मैंने नहीं कल ने किसी को जो पेंडिंग पेपर था कल नहीं किया था वो करना, अगर नहीं तो किसी को रखना दिए छोड़ दो। तौफीक कौन है? मोहम्मद तौफीक सारे के अभी आपके पास 5वां वॉल्यूम नहीं आया पता है? रोल क्या है आपका? इसमें कुछ इन्होंने दिए हैं तदरीबातुल आम्मा, ये जो बुक है ना इसके पहले पेज कुछ 5-6 हैं जिस पर आपका बेस पेपर बेस भी इसी पर। ये जो हमने पीछे बुक में पढ़ा, पीछे हमारा 4th वॉल्यूम जो था उसका नक्शल है। नक्शल मतलब जो भी हमने कवायद पढ़े, चाहे मुज़ाफ़ इलैहि पढ़ा, मौसूफ़ सिफ़त पढ़ा, इसमें इशारा पढ़े वगैरह जाने, उन्होंने सारा एक जंबल करके 3-4 पैराग्राफ्स में या 3-4 पेज में उन्होंने समझ दिया, जैसे हमने कल भी पढ़ा था। तो हाँ है ना, तो इसी एतबार से थोड़ा अगर हम उसको रिकैप करेंगे वो ये है कि मिसाल के तौर पर जैसे आपने अस्माए इशारा पढ़े, मुज़क्कर के लिए वाहिद, मुअन्नस वाहिद के लिए, मुज़क्कर जमा के लिए, मुअन्नस जमा के लिए वगैरह। तो इसी एतबार से फिर हमने ये भी पढ़ा कि मिसाल के तौर पर उसमें हमने ज़माइर पढ़ी, प्रोनाउंस कि ज़माइर हमने 2 अक़साम के पढ़े, एक होते हैं मुत्तसिला, एक होते हैं मुनफ़सिला। मुत्तसिला जो इसम के साथ जुड़ कर आते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर का की, तुम, किताबों का आपकी किताब, किताबों की आप एक लड़की की किताब। तो ये जो ज़माइर हैं इनको कहते हैं ज़माइर मुत्तसिला, ये जो जुड़ कर आते हैं। एक होते हैं ज़माइर मुनफ़सिला। ज़माइर मुनफ़सिला मीन्स हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंती, अंतुमा, अंता। क्योंकि ये मुनफ़सिला इनको क्यों कहते हैं? क्योंकि ये इसम के साथ जुड़कर नहीं आते, क्योंकि मुनफ़सिल मीन्स अलग, इसी वजह से इनको क्या कहते हैं ज़माइर। फिर आपने देखा कि अंता का इस्तेमाल कहाँ पर होता है, तो क्या होता है मुज़क्कर वाहिद मुख़ातब के लिए अंती का इस्तेमाल कहाँ पर होता है, हुआ का इस्तेमाल हम ऐसे प्रोनाउन कहाँ पर करते हैं मुज़क्कर वाहिद गायब के लिए, हुम का इस्तेमाल कहाँ करते हैं मुज़क्कर वाहिद जमा के लिए, इसी तरह हिया का इस्तेमाल मुअन्नस वाहिद गायब के लिए। तो ये सारे ज़माइर आपने पढ़े। तो इसी तरह एक और कंसेप्ट हमने उसमें पढ़ा था मुब्तदा खबर का, मुब्तदा और खबर का। तो मुब्तदा हम किसको कहते हैं? हाँ, तो जिसके हमारे में खबर, और खबर किसको कहते हैं? जो मुब्तदा के मुताबिक। फिर हमने उसके कुछ रूल्स पढ़े थे, कुछ कवायद पढ़े थे मुब्तदा और खबर। वो क्या थे? हमने मुब्तदा जो होता है उस पर क्या होता है? अलिफ लाम होता है, और जो खबर होती है वो अलिफ लाम से क्या होती है? खबर अलिफ लाम से खाली होती है। मुब्तदा और खबर में मुवाफ़क़त होती है। किस किस चीज़ में मुवाफ़क़त होती है? तज़किर और तानीस में। मुब्तदा अगर मुज़क्कर होगा खबर भी मुज़क्कर, मुब्तदा अगर मुअन्नस होगा खबर भी, और इसी तरह से वाहिद जमा में भी, अदद में भी क्या होगी? वो मुताबिक है। मिसाल मुब्तदा अगर वाहिद है खबर भी वाहिद, मुब्तदा अगर तस्निया है खबर भी, और मुब्तदा अगर जमा है खबर भी।
शुमार होगी। तो ये है मुब्तदा की कवायद पड़े। जमा के जमा गैर आकिल के ना, वो गैर अगर मिसाल आपका मुब्तदा जमा गैर आकिल है तो उसकी जो खबर होगी वो क्या है, मुअन्नस। जैसे मुझे कहना हो कि कलम खूबसूरत है, कलम एक नहीं कई अकलाम, कलम खूबसूरत है, तो अल अकलाम जमीलतुन, हमने इसकी जब खबर मुअन्नस वाहिद। इसी तरह हमने इसमें भी पढ़ा था वो ये जो हुरूफ़ जारा, कौन कौन से पढ़े थे, मीन पढ़ा था, इला पढ़ा था, अला पढ़ा था, फी पढ़ा। इनको हुरूफ़ जारा हम क्यों कहते हैं, अपने बाद वाले इसम को ये क्या देते हैं, जार हम असल में कहते हैं ज़ेर, तो अपने बाद वाले इसम को जो जार देगा उसको क्या कहते हैं, हुरूफ़ जारा। तो हमने पढ़ा था मिन किसको कहते हैं हम, से, जैसे मिन मस्जिद, मस्जिद से, इला तक, मिन मस्जिद इला बैत, मस्जिद से। तो फी किसके लिए आता है, इन के लिए, जैसे फी बैतिन घर में, फी मतबखिन किचन में, या फी मदरसतिन मदरसा। इसी वजह से इला अला किसके लिए आता है, ऑन, जैसे अला मक्तबत, अल कलम अला मक्तबत, कलम टेबल पर है, ठीक है। तो ये हुरूफ़ जारा है, फिर जो हमने फिलहाल पढ़ी थी, इसके अलावा भी हुरूफ़ जारा है जो इंशाल्लाह आप आगे पढ़ते जाएंगे। अला उसके बाद जो इसम होगा उस पर आपकी, अब वो अगर प्रॉपर होगा तो अलिफ लाम के साथ आएगा, दोनों आ सकते हैं, अला अलिफ लाम के साथ भी इसम आ सकता है, हुरूफ़ जारा के बाद अलिफ लाम के बगैर। वही हाँ, ज़मीर और कुल के लिए अगर जमा क्या होगा, जमा मुकस्सर होगा तो वही कायदा होगा, हाजी का नहीं होगा, नहीं, जमा मुकस्सर के लिए नहीं आएगा, जमा खाली गैर आकिल के, उसका मुकस्सर और सालिम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, खाली याद रखना आकिल और गैर आकिल का मसला। जो आपने बताया ये डिपेंड करता है हुरूफ़ शम्सी है कमली है, उस हिसाब हाँ, से वो होगा। जो आप कह रहे हैं ना वो अलिफ अलल वगैरह पढ़ना, तो वो अलिफ जैसे अलस्सरीर, अलस्सरीर उसमें तो अलिफ लाम को नहीं पढ़ते हम, क्योंकि सीन किस में आता है, हुरूफ़ शम्सी तो में। ये आप बता दीजिए यहाँ पे अलल पढ़ेंगे, अलल मक्तब, अलल मक्तब, क्योंकि हम उसको ऐसे अल मक्तब पढ़ते हैं, हाँ अल मक्तब, उसके अलल पढ़ते हैं। और इसी तरह से हमने कायदा कुछ पढ़ी थे कि एक इसम को हम किस तरीके से जमा बनाएंगे, अरबी में वाव और नून लगाएंगे, जैसे मुस्लिम से मुस्लिम होना, और ये तो मुज़क्कर के लिए, और मुअन्नस के लिए क्या होगा, मुअन्नस को जमा बनाएंगे अलिफ और ता, जैसे मुस्लिमतुन से मुस्लिम मुस्लिमात। बाकी जितने भी जमा आते हैं वो सारे क्या है, समाई, समाई में जिस तरह अहले अरब ने उसको इस्तेमाल किया हमने भी सुना है, तो हमने उसको इस्तेमाल, उनका कोई पर्टिकुलर कायदा वगैरह नहीं। इसी तरह हमने एक और कायदा पढ़ा था उसमें मौसूफ सिफत का। मौसूफ सिफत मीन्स किसी चीज़ इसम की आप क्वालिटी बयान करेंगे, उसको जिसकी आप क्वालिटी बयान करेंगे उसको मौसूफ करेंगे, और जो क्वालिटी आप बयान करेंगे उसको, जैसे मीठा सेब, एक होता है सेब मीठा है और मीठा सेब, इसमें फ़र्क है। सेब मीठा है कहेंगे तो ये बनेगा जुमला मुब्तदा खबर का, और जब कहेंगे मीठा सेब तो ये जुमला बनेगा मौसूफ सिफत का। मौसूफ सिफत में भी मुताबिकत होती है, जिस तरह मुब्तदा खबर में मौसूफ अगर मुज़क्कर है तो सिफत भी क्या होगी, मौसूफ अगर मुअन्नस है सिफत भी मुअन्नस होगी, और मौसूफ अगर वाहिद है सिफत भी, मौसूफ अगर जमा है सिफत भी। मौसूफ पर अलिफ लाम होगा सिफत पर भी, लेकिन मुब्तदा और खबर में ऐसा नहीं होता, मुब्तदा पर अगर अलिफ लाम होगा खबर पर अलिफ लाम नहीं होता। लेकिन मौसूफ सिफत में क्या होता है, मौसूफ सिफत में हर तरीके से सिफत डिपेंड होगा किस पर, मौसूफ पर, हर एतबार से। अलिफ लाम भी अगर होगा तो उस पर भी क्या होगा, अलिफ लाम। जैसे मिसाल के तौर पर अगर मैं मिसाल दूंगा आपको मौसूफ सिफत की, यहाँ पर खूबसूरत घर, मौसूफ हो गया सेब है, हाँ, अल बैतु अल जमील, खूबसूरत घर, क्योंकि इसमें मौसूफ क्या बन रहा है और जमील क्या बन रहा है, इसकी मौसूफ का दूसरा नाम क्या है, मनऊत, और सिफत का दूसरा नाम नात। हम क्यों कहते हैं कि हम नात पढ़ेंगे, नात कहते हैं ना, नात पढ़े, उसका मतलब नात ही क्यों, अच्छा हम कहते हैं कि हम रसूल की नात पढ़ेंगे, मतलब क्या होता है, नात मीन्स तारीफ, कोई सिफत बयान, सिफत बयान, इसी वजह उसको नात कहते हैं।
تو ہم نے اس میں موصوف پر الف لام لگایا تو جمیل پر بھی آٹومیٹکلی کیا آئے گا. اگر میں یہاں پر الف لام البیت پہ ہٹاؤں گا تو اس جمیل پر بھی کیا الف لام ہٹے گا تو بنے گا بیت جمیل. تو مطابقت ہوگی ہر اعتبار سے. ٹھیک ہے تو یہ بنے گا موصوف. اگر میں اب اسی جملے کو مبتدا خبر بنانا چاہوں گا میں سیدھے کہوں گا البیت جمیل تب یہ کیا بنے گا مبتدا. تو مبتدا خبر کے جملے اور موصوف صفت کے جملے کو آپ کس طریقے سے پہچانیں گے؟ اس پہلے والے اسم کو دیکھ کر. اس پہلے والے اسم کو دیکھ کر اگر اس پر الف لام ہوگا دوسرے پر الف لام نہیں ہوگا تب آپ پہچانیں گے کہ مبتدا خبر کا. اور اگر مثال کے طور پر اس پر الف لام ہے اس پر بھی الف لام ہوگا یا اس پر الف لام نہیں ہے اس پر بھی الف لام نہیں ہوگا تو یہ کیا بنے گا؟ بالکل آسان. ہاں کس پہ؟ ہاں میں سمجھاتا ہوں. دیکھیں مسلمین اور اصل میں مسلمین کیا ہوتا ہے یہ تو واو نون ہی ہے لیکن یہ مثال حالات جری کی وجہ سے ہوتا ہے. مثال کے طور پر یہ ہے مسلمون. ٹھیک ہے کسی کو مجھے اگر یہ تو مرفوع ہے نا کیونکہ اس کے آگے پیچھے کچھ نہیں ہے. اسم اپنی اصل حالت میں کیا ہوتا ہے مرفوع. اب مجھے اسی مرفوع اسم کو جمع بنانا ہے تو میں لکھوں گا مرفوع مطلب کیا ہوتا ہے؟ مرفوع مینس جس پر پیش ہو. ٹھیک ہے پیش ہے دو پیش دو پیش ہے ایک پیش ہے دونوں کا مرفوع. منصوب کہے گی جس پر زبر چاہے ایک زبر ہو دو زبر اور مجرور کہے گی جس پر زیر ہو چاہے ایک ہو دو. اب ہے نا مسلم. اگر یہی میرا اسم یہ جو جس کا میں نے پلورل مسلمون بنایا اگر یہی میرا اسم کیا ہوتا مجرور ہوتا فار ایگزامپل اس سے پہلے فی ہوتا مثال کے طور کوئی بھی ہاں یا میں کہوں گا رأیت فی المسلمین یا میں کہوں گا رأیت فی المسلم پہلے مسلم قضا و قضا میں نے مسلمان میں اس طریقے سے چیزیں دیکھی. ٹھیک ہے اب مجھے اسی مسلم کو کیا بنانا ہے جمع مگر یہ میرا مسلم جو ہے مجرور ہے کیونکہ اس سے پہلے کیا ہے فی حرف. اب مجھے اس کو جمع بنانا ہے. اب یہ جمع واو نون سے نہیں بنے گا کیونکہ یہ جو واو نون ہے نا یہ سائن ہے کہ آپ کا جو اس پلورل اسم ہے یہ کیا ہے مرفوع ہے کیونکہ اس پر تو پیش نہیں ہوگا نا تو پیش ہونے والے یہ جو واو ہے نا یہ کیا آپ کا بیان کرے گا یہ آپ کا مرفوع. لیکن اب ہمارے پاس یہ جو اسم ہے یہ تو مرفوع ہے نہیں اس پر کیا ہے زیر. تو اب مجھے اس کو واو اور نون سے نہیں بنے گا میں اس کو بناؤں گا یا اور نون کے ساتھ. کس طریقے سے میں کہوں گا مسلم. یہ جو یا ہے نا یہ میرا بیان کرے گا کہ میرا جو اسم ہے وہ کیا ہے مجرور. ٹھیک ہے وہ بیان کرے گا. تو حالات جری میں آپ کا اسم جو ہے اس کو پلورل جب بنائیں گے جمع یا اور نون کے ساتھ اور حالات رفع میں یعنی مرفوع کی حالت میں واو اور ایک اور حالت ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے نا منصوب نصب. ابھی تو اس پر پیش تھا اس کے بعد زیر. اب اگر اس پر کیا ہوتا زبر ہوتا کہ مثال کے طور پر ایک ہوتا ہے رأیت مسلمن میں نے مسلمان آدمی کو دیکھا. اب مجھے اسی مسلمان کو بنانا ہوگا پلورل. تو حالات جری اور حالات نصب دونوں میں کس سے بنے گا یا اور نون سے. تو حالات جری میں بھی آپ یا اور نون سے جمع بنائیں گے اور حالات نصبی میں بھی آپ یا اور نون سے. تو حالات رفعی میں خالی کس سے بنے گا مسلم. یہ ہم مذکر کے لیے. لیکن جب ہم مؤنث کی بات کریں گے دیکھیں اس میں کیا ہوگا اس میں صرف اعراب کی تبدیلی ہوگی اس میں الفاظ کی تبدیلی نہیں ہوگی. جیسے ہے مسلماتن. ٹھیک ہے یہ تو حالات رفعی میں نا مرفوع ہے تو میں کیا کہوں گا مسلماتن. ٹھیک اب اگر میرا یہی اسم کیا ہوتا مجرور میں وہی سیم لگاؤں گا رأیت فی مسلمۃ کذا و کذا یعنی مسلمان عورت میں اس طریقے سے دیکھا. تو اسی مسلم عورت کو جب میں پلورل بناؤں گا کیونکہ وہ حالت جری میں تو میں کیا لکھوں گا مسلمہ. خالی مجھے کیا چینج کرنا ہے اس میں یہ کسرہ. حالات رفعی میں دو پیش آئیں گے اور حالات جری میں کیا آئیں گے دو زیر. اور اگر یہی حالات نصبی میں آتا تو اس وقت بھی کیا آئیں گے دو زیر. تو یہ یاد رکھنا ہے. یہ فرق ہے مسلمین اور مسلم.
حالت نصب میں کیا ہے کہ دوزی ہے اس میں بھی دوسرے استعمال استعمال تک نہیں آئے. اچھا پھر ہم نے کچھ حروف استفہام پڑھی تھے. حروف استفہام یعنی جو ہم عربی میں سوال کرتے وقت استعمال کرتے ہیں حروف. مختلف سوالات کے وقت مختلف حروف کا ہم استعمال کرتے ہیں. سب سے ہم نے پہلے پڑھا تھا ما میم الف. ما کا استعمال ہم ایسے حروف استفہام کہا کرتے ہیں عربی میں جب آپ کسی غیر عاقل چیز کے یا غیر عاقل کسی بھی چیز کے لیے آپ سوال کریے اس کے لیے ما کا استعمال. جیسے ما ھذا یہ کیا ہے, یہ قلم ہے, تو کتاب کے لیے ما ھذا. تو کسی بھی غیر عاقل شے کے لیے یعنی جس کے پاس عقل کا مادہ یا غیر ذوی العقول کے لیے, چاہے وہ جانور میں سے ہو چاہے وہ چیزوں میں سے ہو, تو اس کے لیے عربی میں کون سا حروف استعمال کریں گے؟ ما کا استعمال. ٹھیک ہے, تو جیسے کسی بھی چیز کے لیے آپ سوال کریں گے ما ھذا یا ما ذالک. دوسرا حروف استفہام ہوتا ہے ہمارے پاس من. من کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ ذوی العقول کے لیے, یعنی عقل والوں کے لیے اگر ہم سوال کریں گے سمپلی ہمیں کہہ رہا ہوں کہ یہ کون ہے. ایک ہوتا ہے یہ کیا ہے, ایک ہوتا ہے یہ کون ہے. یہ کیا ہے یہ سمپلی پتہ چلتا ہے کہ یہ غیر عاقل کے لیے سوال ہے, اور یہ کون ہے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ عاقل انسان کے لیے سوال. مجھے اگر کہنا ہے کہ یہ کون ہے, میں نہیں کہوں گا ما ھذا, میں کہوں گا من ھذا, کیونکہ یہ عاقل میں سے نا ذوی العقول میں سے. تو ذوی العقول کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ ذوی العقول میں خالی تین طبقے آتے ہیں. ایک تو انسانوں کا, جنات کا اور اب عربی میں ہمیں جنات اور فرشتوں سے تعلق نہیں ہے, ہمیں خالی کن سے تعلق ہے؟ انسانوں. مسموکہ ہے نا اس میں تو ماں کس میں؟ مسموکہ کسی کو بولے تو ماں کیا ہے؟ تو مسموکہ میں اسم کا, اسم کی مختلف سوال ہے. اسم کیا ہے؟ لفظ اسم کیا ہے؟ غیر عاقل ہے. وہ تو پھر بعد میں اس کی اضافت ہو رہی ہے اس کے ساتھ. اصل میں تو سوال نا نام کے ساتھ, ذات کے ساتھ نہیں ہے نا, اسی وجہ سے. ہاں یہی ہے مسلم میں, بالکل بالکل. ایک اور سوال, ایک اور حروف ہے استفہام کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں آئینہ. آئینہ ہم کس کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ آئینہ ہم جگہ کے لیے استعمال, یعنی آپ کسی جگہ کے متعلق سوال کریں گے تو اس کے لیے ہم کیا استعمال کریں گے؟ جیسے آئینہ زید, زید کہاں ہے؟ ٹھیک ہے. آئینہ فلان, فلان کہاں ہے؟ آئینہ مسجد, مسجد کہاں ہے؟ آئینہ مدرسہ, مدرسہ. یعنی کسی جگہ یا کسی شخص کسی چیز کی جگہ کے لیے آپ سوال کریں گے, اس کی پلیس کے لیے, اس کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ آئینہ زید بھی ہے. آئینہ زید, زید کہاں ہے؟ زید کی جگہ کے متعلق ہے نا, زید کہاں. اتق اللہ حیث ما کنتم یا آئینہ ما کنتم, اللہ سے ڈرو جہاں کہیں بھی. یہ تو دو آ گئے نا, آئینہ ماں, ماں بھی. وہ آئینہ ماں دوسرا ہے. آئینہ ماں کے آئینہ کے ہاں جہاں بھی جب اس کا پھر ترجمہ چینج ہوگا. آئینہ ماں, آئینہ کے ساتھ جب میم الف آئے گا تو اس کا دوسرا معنی ہے آئینہ ماں, جہاں کہیں بھی ہو دونوں. دو چیز ساتھ بھی آ سکتے. ہاں اصل میں قاعدہ یہ ہے کہ اگر ان حروف کے بعد فعل آتا ہے نا ڈائریکٹلی, جیسے آئینہ ماں کنت آ گیا, کنت کیا ہے؟ فعل. تو قاعدہ یہ ہے کہ ان حروف کے ساتھ پھر آپ کو میم الف کیا کرنا پڑتا ہے؟ ایڈ کرنا, ورنہ ان حروف کے بعد ڈائریکٹلی فعل نہیں آ سکتا. تو اگر آپ فعل لائیں گے ان حروف کے بعد ڈائریکٹلی تو ان حروف کے اوپر آپ کو کیا لگانا پڑے گا؟ میم الف. اسی وجہ سے وہاں پر کیا آ گیا؟ آئینہ ماں. اصل میں تھا آئینہ ہی, لیکن کیونکہ بعد کیا آ گیا؟ کنت آ گیا نا, کنت فعل ہے, اسی وجہ سے میم. ایو, ایو کس کے لیے آتا ہے؟ کسی چیز کے لیے. ہاں یعنی کوئی بھی سوال کسی چیز, چاہے شخص کے لیے آپ سوال کریں گے ایو شیئن, ایو رجل ھذا, یہ کون سا؟ ای حرف ندا بھی ہے. جی حرف ندا بھی ہے جو پیچھے ہم نے پڑھی تھی. ہاں حرف ندا بھی ہے, حرف استفہام بھی. جی مثال کے طور پر ایو قلم ھذا, یہ کون سا قلم ہے؟ یہ لال قلم ہے, ہرا قلم ہے, تو اس کے لیے ہم ایو کا استعمال کرتے ہیں. ایو کے بعد ایو زید, ایو زید, زید, اے زید. ہاں ایو کا جو یہ نا ایو, یہ حرف ندا بھی ہے. ایسے حرف ندا بھی آیا, آیا
आया ही बोलिए। हाँ आयु ये दूसरा है, आयु ये वो आया है। क्योंकि उस पे फिर आती है ना ज़बर, जो वो हमने बताया, यहाँ पे तो किसी का नाम से ऐसे लिखा हुआ है। आयु हद तो अलग है। अय्युहा तब आता है जब आपका सामने वाला अलिफ लाम के साथ आएगा। इसमें अय्युहन नास है, अलिफ नून है ना, नास। कम एक और हुर्फ इस्तिफहाम है, कम। कम हम अदद के लिए इस्तेमाल करते हैं। कम कलम इंदक, कम कलम इंदक, आपके पास कितने कलम हैं, आपके पास कितने पैसे हैं। कम रुबियतन इंदक, या कम तुल्लाबिन फिल फस्ल, कितने तालिब इल्म क्लास रूम में। तो अदद मालूम करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, हुर्फ इस्तिफहाम कम। और मता का इस्तेमाल कब होता है, मता असल में ज़माने के लिए इस्तेमाल होता है, टाइम के लिए, टाइम पूछने। मिसाल मता जा ज़ैद कब आया, या मता सा क़यामत कब आएगी। तो वक्त किसी चीज़ का या किसी शख्स का वक्त मालूम करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, हुर्फ इस्तिफहाम मता। हर निदा के बाद आता है ना ज़बर। अब अगर किसी का नाम फॉर एग्जाम्पल ईसा है, हुर्फ निदा के बाद ज़बर कब आएगा, जब मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि की तरकीब। वैसे नहीं, ये जो ईसा मूसा वगैरह है ना, ये मबनी हुरूफ जो आप इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। मबनी हुरूफ होते हैं कि इनकी हालत हमेशा एक ही जैसी रहेगी, ना इन पर ज़ेर आएगी ना इन पर कुछ आएगी। ईसा मूसा वगैरह वगैरह वगैरह। कुछ हुरूफ मबनी होते हैं, मबनी मीन्स मबनी हम उन हुरूफ को कहते हैं जिनकी हमेशा एक ही हालत रहती है, वो चेंज। जैसे हुरूफ जितने भी है ना, मिन है, माँ है, आइना है, आई है, कम है, ये सारे हुरूफ जितने भी हैं वो सारे मबनी हैं। मबनी मीन्स उनकी हमेशा एक ही हालत रहेगी, उनकी हालत चेंज। हाँ आयु के बगैर, आयु पर हरकत चेंज होगी। तो इसके इसी तरह कुछ अस्मा भी ऐसे होते हैं जो मबनी होते हैं। मबनी मतलब उनकी एक ही हालत रहती है। जिस तरह इन्होंने कहा ईसा है, मूसा है, कुबरा है, सुगरा है, कुबला है, ठीक है। ममनू मिन सरफ में फ़र्क इतना है, ममनू मिन सरफ वो अस्मा होते हैं जो ज़ेर और तनवीन को कबूल नहीं करते, ठीक है। और मबनी होते हैं कि मबनी मीन्स जो एक ही हालत पर है। अगर उनका मबना एक है मीन्स ज़बर है तो वो ज़बर पर ही रहेगा, अगर उनका पेश है तो पेश पर ही रहेगा, अगर ज़ेर है तो ज़ेर पर ही रहेगा। हाँ अगर ममनू मिन सरफ है तो हाँ ज़बर पे बोले, ज़ेर के बदले ज़बर को। और एक कायदा याद रखिए, जो गैर मुनसरिफ अस्मा होंगे अगर उन पर अलिफ लाम आएगा, मिसाल के तौर पर अलिफ लाम आएगा, तो फिर ममनू मिन सरफ का कायदा खत्म हो जाएगा, फिर वो ज़ेर भी कबूल। जैसे अल मसाजिद है, मसाजिद अगर हम कहेंगे ना अलिफ लाम के बगैर, क्या है, गैर। अगर हम अल मसाजिद कहेंगे तो फिर ये मसाजिद जो अब ये गैर मुनसरिफ, इस पर अब ज़ेर भी आ सकती। अल मुस्तशफा मबनी है, अल मुस्तशफा जो है ना ये मबनी है, हमेशा एक ही हालत पर। ये कौन सा है, फोर्थ है। हाँ एक होता है मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि का कायदा। मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि हमने क्या बताया था कि एक इस्म की इजाफत जब आप दूसरे इस्म के साथ करेंगे उसको हम क्या कहेंगे, मुज़ाफ मुज़ाफ। मैंने मिसाल के तौर पर कलम की इजाफत अपनी तरफ की, मैंने कहा कि ये मेरा कलम है, तो कलम की इजाफत किसकी तरफ होगी, तो ये कलम क्या बन गया, मुज़ाफ, और मैं क्या बन गया, मुज़ाफ, ठीक है। इस वगैरह अब मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि के कुछ रूल्स हैं। मुज़ाफ जो होता है मुज़ाफ पर कभी अलिफ लाम नहीं आता है, और मुज़ाफ जो होता है मुज़ाफ पर तनवीन भी कभी नहीं आएगा। और मुज़ाफ इलैहि जो होता है, मुज़ाफ इलैहि पर क्या होती है, मुज़ाफ इलैहि पर इजाफत की वजह से हमेशा ज़ेर आएगी, और मुज़ाफ इलैहि जो होगा उस पर अलिफ लाम, सिवाय अस्माए ज़ाहिरा जो है, जैसे हमारे नाम है, ज़ैद है, आपका नाम है, क्योंकि उन पर अलिफ लाम लगाने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा जितने अस्मा है उन पर क्या आएगा, मौसूफ अगर नकीरा होगा तो सिफत पर, हाँ देखिए
ایک بات یاد رکھیے اضافت کے بعد اسم جو ہوگا نا وہ نکرہ ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ اضافت کی وجہ سے آپ کا اسم آٹومیٹکلی کامن سے کیا بنے گا؟ پراپر بنے گا. تو اضافت کے بعد آپ جو اسم آئیں گے اس پر لازماً آپ کو الف لام آئے گا. ٹھیک ہے. اگر الف لام نہ بھی آئے گا بعض صورتوں میں لیکن تب بھی اس کو کیا مانیں گے ہم؟ وہ پراپر. ہاں ہاں موصوف نکرہ ہو سکتا ہے جیسے بیت جمیل ہے نکرہ. مضاف مضاف الیہ نہیں ہے, موصوف صفت ہے نا. مضاف مضاف الیہ کی صورت میں موصوف جو موصوف صفت نکرہ نہیں ہو سکتا کیونکہ موصوف مضاف مضاف الیہ جو ہوتا ہے مضاف الیہ اس کی وجہ سے آپ کا اسم جو مضاف الیہ ہوگا یہ مضاف بھی آپ کا پراپر بنے گا اور یہ مضاف الیہ بھی کیا بن جائے گا. کیونکہ ایک اسم کو عربی میں پراپر بنانے کے کئی رولز ہیں. سب سے پہلا رول ہے اس کو الف لام لگائیں اور دوسرا رول ہے اس میں اضافت کیجیے. جب آپ نے قلم کی اضافت میری طرف کی اپنی طرف کی اب یہ قلم آپ کا کیا ہوگا. تو اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا مضاف الیہ موصوف صفت کی صورت میں آئے گا تو وہ موصوف صفت کا جو جملہ ہوگا ہاں مضاف تو شکلاً نکرہ آتا ہے لیکن حکمت وہ مرفوع ہوتا ہے. جیسے میں نے مثال دی قلم زید, قلم پر تو الف لام نہیں ہے نا لیکن مضاف نکرہ نہیں ہوتا. مضاف وہ نکرہ ہو ہی نہیں سکتا. ہاں تنوین بھی ہے نا صحیح نہیں کیونکہ ہاں انہوں نے بات صحیح کہی کیونکہ اگر آپ کی کسی اسم پر تنوین ہے تو وہ ایک نشانی ہے کہ وہ کیا آپ کا نکرہ, لیکن وہ مگر ہمارا جو اس میں ظاہر ہے جیسے آپ پر میرا نام ان پر بھی نکرہ تنوین آتا ہے لیکن یہ نکرہ اس میں شمار نہیں ہوئی. تو تنوین بعض اوقات الف لام نہ ہونے کی وجہ سے بھی آتا ہے اور بعض اوقات الف لام نہ ہونا بھی کس کی علامت ہے؟ نکرہ کی. لیکن جو ہمارے اسماء ظاہرہ نام یا کئی مثال کے کوئی خاص جگہیں ہیں ان پر چونکہ الف لام نہ آنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن وہ حکمن کیا ہوتے ہیں؟ پراپر ہوتے ہیں تو وہ نکرہ نہیں ہے. ورنہ کسی اسم پر تنوین ہونا وہ اس کی علامت ہے کہ وہ آپ کا اسم کیا ہے؟ نکرہ یعنی کامن. تو مضاف جو ہوگا مضاف ہمیشہ پراپر ہے کیونکہ اس کی اضافت ہوتی ہے. جب اسم کی اضافت ہوگی تو وہ آٹومیٹکلی وہ تو مضاف الیہ نہیں ہے. جنات تجری من تحتها یہ اس کی بنے گی جنات تجری من تحتها الانہار. یہ جنات مبتدا بنے گا, تجری من تحتها الانہار اس کی خبر بنے گی. ہاں جرا یجری جاری ہونا. من تحتها الانہار اس کا فعل کیا بنے گا؟ انہار. اس کے نیچے سے ندیاں بہ رہی ہیں. جو سینٹنس مضاف مضاف اور خبر مبتدا دونوں اس میں ہو سکتے ہیں. مضاف جنات و عدن وہ صفت بن رہی ہے. جی مضاف مضاف خبر مبتدا دونوں ایک ہی میں ہو سکتے ہیں. مضاف مضاف الیہ اور خبر مبتدا اور ایک سینٹنس اس میں ہم اس کو ایسے بھی کلاسیفائی کر سکتے ہیں اور ویسے بھی. مبتدا کی خبر آپ کو کئی صورتوں میں آ سکتی ہے. مبتدا کی خبر مضاف مضاف الیہ کی صورت میں بھی آ سکتی ہے. بعض اوقات مبتدا مضاف مضاف الیہ بنے گا اور اس کی خبر اس سے بھی آ سکتی ہے. بڑا کمپلیکس ہے. قال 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 کی قال ہاں اس کی کیا ہوتی ہے؟ تو اگر وہ ہاں